अस्सलाम वालेकुम। प्रोफेसर रियाज बलोच विद्यु के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आज हम एक ऐसे मौजू पे गुफ्तगू करेंगे जिसका बराह रास्त न सियासत से न मईशत से ताल्लुक़ है, लेकिन अपनी नौइयत के एतबार से बहुत अहम मौजू है। सोशल मीडिया एक्टिविज़म आज की एक हकीकत बन चुकी है। हर सियासी लीडर की, हर उस शख्स की जो अपने ख़यालात को सोसाइटी के अंदर, मुआशरे के अंदर फैलाने की ख्वाहिश रखता है, उन सब के लिए एक मौसर ज़रिया है। लेकिन ये सब कुछ नहीं है। इसको सब कुछ समझ बैठना ही सबसे बड़ी गलती है। ठीक है, आप अपने ख़यालात पहुँचा सकते हैं, पहुँचा भी रहे हैं लोग, लेकिन वो ख़यालात ज़रूरी नहीं कि उसके असरात इंसानों पे मौसर तरीके से पड़ रहे हों। हमारी जो असेसमेंट्स हैं, हमारी जो मेजरमेंट्स हैं, हमारे जो तज्ज़िये होते हैं फॉलोइंग्स की बुनियाद पे, व्यूज़ की बुनियाद पे, लाइक्स की बुनियाद पे, ये ज़रूरी नहीं कि जो आप सोच रहे हों या जो आप मकासद हासिल करना चाह रहे हो मकासद हासिल हों। मसलन गुज़श्ता कई सालों से सोशल मीडिया साइट्स के हवाले से जो सरगर्मी होती है, उसमें पाकिस्तान की सियासत में सबसे ज़्यादा पीटीआई उसको इस्तेमाल कर रही है। पाकिस्तान के अंदर भी कर रही है, पाकिस्तान से बाहर जो उनके सपोर्टर हैं वो भी कर रहे हैं। और इनकी बदकिस्मती क्या है? इनकी बदकिस्मती ये है कि ग्राउंड रियलिटीज़ को जांचे बगैर, ग्राउंड रियलिटीज़ को समझे बगैर, ग्राउंड रियलिटीज़ का तज्ज़िया किए बगैर सोशल मीडिया के अंदर जो लाइक्स, डिसलाइक्स और व्यूज़ और जो सपोर्ट है, उसकी बुनियाद पर अपने फ़ैसले करते हैं, अपने लाएअमल का ऐलान करते हैं, अपनी फ़िक्री जो फ़िक्र है उसकी तरतीब करते हैं और उस बुनियाद पर वो लाएअमल बनाते हैं और नतीजा और नुकसान के अलावा कुछ नहीं होता। अब चंद दिन पहले देखें क्या हुआ। ये समझा जाता था कि पीटीआई पाकिस्तान के इंतखाबात के अंदर स्वीप कर जाएगी, और उसकी बुनियाद क्या थी? उसकी बुनियाद कोई ज़मीनी हकीकत नहीं थी। उसकी बुनियाद कोई ऐसा ठोस जो है सर्वे नहीं था। उसकी बुनियाद कोई सच पे मुबनी नहीं था। यही सोशल मीडिया के साइट्स और व्यूज़, लाइक्स, डिसलाइक्स के इर्द गिर्द जो थाट बनता है, उसकी बुनियाद पर वो समझ रहे थे। पाकिस्तान के अदालती निज़ाम से एक चीज़ बरामद हुई। मैं इस वक्त इस जजमेंट पे या उस फैसलों पे कोई बात नहीं कर रहा, और न मेरा मौजू है ये। मैं एड्रेस कर रहा हूँ, फोकस कर रहा हूँ डिजिटल एक्टिविटी के नुकसानात के हवाले से। तो पाकिस्तान की तारीख में ऐसे भी देखा गया है कि जब सियासी लीडरों को अदालतों के ज़रिए से या किसी तरीके से कोई नुकसान पहुंचा या मकबूल अवामी सोच के बरखिलाफ़ उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई हुई, कोई इंतकाम हुआ या किसी इंतकाम का निशाना बनाया गया या जो कुछ भी हुआ, तो लोग रोडों पे आए हैं। लोगों ने अपनी रिजेंटमेंट शो की, लोगों ने पुरअमन सियासी एहतजाज किए। कहीं कहीं ऐसे भी हुआ कि पुरतशद्दुद एहतजाज भी हुए, लेकिन लोग रोडों पे नज़र आए। उसकी वजह क्या थी?
اس کی وجہ یہ تھی کہ یہ جو اس وقت سوشل میڈیا تو نہیں تھی، لیکن اس طرح کی جو چیزیں ہیں اس پہ نہ پارٹیاں انحصار کرتی تھیں نہ لوگ اس پہ انحصار کرتے تھے. جس طرح سے سوشل میڈیا میں پی ٹی آئی مقبول ہے، اور اگر سچ مچ میں گراؤنڈ میں اس طرح سے اگر یہ چیزیں ہوتی تو اس وقت کچھ تو روڈوں پہ نظر آ رہا ہوتا. احتجاج، میں نہیں کہتا ہوں کہ پرتشدد احتجاج، پرامن احتجاج بھی ہوتے ہیں، پرامن احتجاج ہی ہونی چاہیے یا اظہار یکجہتی ہونا چاہیے. چلے ہم عدالتی فیصلوں کے احترام میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی احتجاج نہ ہو، لیکن یکجہتی تو ہو سکتی ہے. دکھ کا اظہار جو ہے اپنا جلسے جلوسوں کی شکل میں تو ہو سکتا ہے، لیکن کچھ بھی نہیں ہوا. میرا جو مقصد ہے اس کے اندر وہ ڈیجیٹل میڈیا کے کردار کی نفی کرنا نہیں ہے، قطعاً نہیں ہے. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب کبھی بھی کسی ایشو پہ بات ہو، کسی سیاسی پارٹی کے حوالے سے کوئی تجزیہ کرنا ہو، جب کوئی موقف بنانا ہو، تو اس میں ڈیجیٹل میڈیا کا چھوٹا سا حصہ ہونا چاہیے اس فیصلے کے اندر ایک اثر کے طور پہ قبول کرنے کے طور پہ. باقی اور بہت سارے سماجی، سیاسی، معاشی حقائق ہیں جس کا عوام کے حوالے سے ایک ان کا تعلق بنتا ہے، ان چیزوں کو زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے، بالکل اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی ایک موٹر وے کے مانند ہے کہ ایسا موٹر وے جہاں پہ ہر قسم کی گاڑی جا رہی ہو، موٹر وے کے انتظام میں اگر اس کا کوئی اسے کوئی سروکار نہیں کہ گاڑی بڑی ہے، گاڑی چھوٹی ہے، گاڑی پرانی ہے، گاڑی نہیں ہے. ان کو تو اپنے صرف ٹول کے پیسے لینے ہیں اور گاڑی کو الاؤ کرنا ہے آگے اپنے سفر پر. بالکل اسی طرح سے میں کئی بار پہلے عرض کر چکا ہوں کہ اس موٹر وے کی اہمیت اپنی جگہ پہ، لیکن اس موٹر وے پہ چلنے والی ہر گاڑی ضروری نہیں کہ بہتر کنڈیشن میں ہو، صحیح ہو. اسی طریقے سے انفارمیشن جو یہ ہائی وے ہے یا انفارمیشن موٹر وے ہے، اس کے اندر ضروری نہیں کہ ہر خواہش، ہر سوچ، ہر بات درست ہو. درست اور غلط دونوں ہو سکتا ہے. یہ اسسمنٹ کی بات ہوتی ہے کہ کس طرح آپ آبزرو کر کے، کس طرح سے پراپر اسسمنٹ کر کے آپ ایک درست کنکلوژن یا اچھے نتیجے پہ پہنچ سکتے ہیں. اس ویلاگ کا مقصد قطعاً نہیں ہے کہ ہم کسی پارٹی کو ٹارگٹ کر رہے ہیں یا کسی پارٹی کے خلاف بول رہے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. ہم نے ان حقائق، ان چیزوں کی نشاندہی کرنے کی کوشش کی ہے جو اس سوسائٹی میں پریویل کر رہے ہیں، اور خاص طور پہ نوجوانوں کو جب یہ انفارمیشن ہائی وے پہ سفر کا کوئی ارادہ بنائیں تو ان مختلف چیزوں کو سمجھنے اور دیکھنے اور ان کا تجزیہ کرنا ان کے لیے بہت ضروری ہے. بہت شکریہ. آج کے ویلاگ میں اتنا. اگلے سلسلہ گفتگو میں مزید موضوعات کو ہم ڈسکس کریں گے. مہربانی.